अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फरहत शाहीन और डिजिटल डायरी से आपसे मुखातिब हूँ। आज का हमारा मौजू है ख़वातीन पर घरेलू तशद्दुद का बढ़ता हुआ रुझान, जो पाकिस्तानी माशरे में बहुत आम हो चुका है। आज के दौर की ख़वातीन को मजबूत माना जाता है। कहा जाता है कि वक्त बदल गया है, ख़वातीन और मर्द एक जगह बराबर हैं। इसके बावजूद औरत जितनी भी पढ़ी लिखी हो या जितनी भी पढ़ लिख जाए, उसको कहीं शोहर पीट रहा होता है या कहीं पे सास और नंद कत्ल करके लाश के टुकड़े टुकड़े कर देती हैं। पाकिस्तानी माशरे में एक बाशऊर तबका है जो हमेशा से खवातीन के हकूक और तहफ़्फ़ुज़ की बात करता है और उसके लिए मुख्तलिफ कोशिशें भी की जा रही हैं, लेकिन इसके बावजूद बहुत सारे ऐसे केसेस सामने आ रहे हैं जिसमें खवातीन को घरेलू तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है। बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जिसमें खवातीन को इतनी बुरी तरह मारा और पीटा जाता है कि उनकी जान को भी खतरा लाहक हो जाता है और बाज़ जगह तो जान की बाजी ही हार जाती है। इसी तरह ले लें कि नूर मखदूम का केस जब हमारे सामने आया तो बहुत से लोगों को शऊर आया कि वो किस तरह से अपनी बेटियों की तहफ़्फ़ुज़ कर सकते हैं या उनकी हिफाजत कर सकते हैं। अभी इसी शऊर में ही थे कि एकदम से एक नई खबर सामने आती है जिसमें एक टीवी होस्ट आयशा जाज़ेब को मार पीट का निशाना बनाया गया। अब अगर ये देखा जाए कि इस तरह की खवातीन जो कि मजबूत भी हैं, जो करियर अपना चला रही हैं, घर भी चला रही हैं, उनको इस तरह बुरी तरह मारा पीटा जाता है तो फिर आम औरत का क्या हाल होता होगा। इन्हीं हालात में आप देखें कि उन औरतों का क्या हाल होता होगा जो घरों में रहती हैं और मुकम्मल तौर पर अपने शोहरों या अपने ससुराल वालों पर डिपेंडेंट हैं। वो कैसे अपने हकूक के बारे में बात करेंगी जब इस तरह की एक जो प्रोफेशनल खवातीन हैं उनके साथ ये सलूक किया जा रहा है। ये तो थी एक तशद्दुद की बात कि घरेलू तशद्दुद का निशाना बनाया गया। इसके साथ ही जब हम जिक्र करते हैं बाकी इस तरह के तशद्दुद का जिसमें जान से ही मार दी जाती है औरत, उसमें सानिया ज़हरा एक ऐसा दिल दहला देने वाला कत्ल जो एक 2 बच्चों की माँ भी थी। उससे पहले वो नहीं जानती थी कि उसका शौहर जो है वो पहले से शादीशुदा है या 2 बच्चियों का बाप है। लेकिन उस औरत के साथ क्या हुआ? उसको कत्ल किया गया जबकि उसकी कोख में एक और जो है वो एक नन्ही सी जान पल रही थी। तो उसको भी कत्ल कर दिया गया किस कि वो अपना घर जो है वो अपने शौहर के नाम कर दें। इसी तरह जब हम इन चीज़ों के बारे में बात करते हैं तो तशद्दुद सिर्फ एक जिस्मानी तशद्दुद नहीं है, जान से ही मार दिया जाता है औरत को, जो कि एक मजबूत घरेलू बैकग्राउंड से ताल्लुक़ रखती थी। इसी तरह से आए तो एक डस्का का जो वाक़या है, जो नया वाक़या है, जो भी सब जानते हैं, जहाँ पर एक औरत जो कि उसकी सगी खाला थी, उस लड़की ज़हरा उसको कत्ल करके उसके लाश के इतने टुकड़े किए कि वो कहीं ढूंढने में भी उसके माँ बाप को इतनी अजियत हुई। उसका बाप वो जब उसके घर गया, उसके ससुराल गया तो उसने देखा कि फर्श धुला हुआ है, घर साफ सुथरा है। वो एक बच्चे की माँ थी जिसके 2 साला एक बच्चा भी था और उसकी कोख में भी एक बच्चा था और उसको कैसे कत्ल किया जाता है, उसके लाश के टुकड़े करके उसको कहाँ फेंका जाता है। इस सब का जवाबदेह कौन है? क्या वाकई ये माशरा बदल चुका है? क्या वाकई औरत के लिए ये माशरा जो है महफूज है? बात सिर्फ ये नहीं है कि औरत पढ़ लिख गई है या वो पैसा कमा रही है। हर सूरत में हर इन वाकयात और मिसालों से वाज़ेह होता है कि किस किस तरह से औरत के साथ ये ज्यादती की जा रही है। जो भी इसका जिम्मेदार है, चाहे वो शोहर है, चाहे वो ससुराल वाले हैं, चाहे कोई भी है, लेकिन पिस कौन रही है? एक औरत। वही औरत जो उनकी नस्लों की जामिन भी है, वही औरत जो उनके घर भी चला रही है, वही औरत जो उसके साथ भी खड़ी है। लेकिन क्या है उसके नतीजे में? मारपीट, तशद्दुद, उसके बाद कत्ल। पाकिस्तान में मुश्तरका खानदानी सिस्टम आम है, जहाँ मोहब्बत हो ना हो, एहतराम हो ना हो, इकट्ठे रहना है। इसी तरह बहुत सारी जो मामलात हैं ख़राब होते हैं या बहुत सारी वजूहात हैं वो इसी वजह से भी सामने आती हैं कि बाय फोर्स खातून को रहना पड़ता है अपने इन लॉज के साथ और इन लॉज अगर वो पसंद करें या ना करें उनको एक साथ इकट्ठे एक दूसरे के साथ रहना पड़ता है। अगर कोई कह दे कि जी मैंने सेपरेट रहना है या मतलब मैंने अलग घर में रहना है या अपने बच्चों और बीवी को अलग रखना है तो पूरा खानदान जो है वो उनके साथ बाइकआउट कर देता है। अगर कोई कह दे कि मैंने अलग रहना है या मैं अपनी बीवी बच्चों को तहफ़्फ़ुज़ देना चाहता हूँ या उनको सुकून देना चाहता हूँ, तो पूरे ख़ानदान वाले जो हैं वो उसके साथ बाइकआउट कर देते हैं। उसके अलावा जो माशरती दबाव उसको आता है कि जी तुमने माँ बाप को छोड़ दिया या तुम बीवी के पीछे लग गए या इस तरह के बहुत सारे वाक़यात जो हैं वो हमारे सामने आम हैं। सवाल ये पैदा होता है कि ये सारा कुछ क्यों हो रहा है?
اس کی وجہ کیا ہے؟ یا اس میں معاشرہ انوالو ہے، یا پھر یہ ہے کہ حسد ہے جو ساس کو اپنی بہو کے ساتھ ہے، یا نند کو اپنی بھابھی کے ساتھ ہے، یا اس میں اور بہت ساری چیزیں انوالو ہیں۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ ہم اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں، اگر کسی کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، اگر کسی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے تو اس کی کاؤنسلنگ کی جائے۔ کسی بھی معاشرے کا اگر مضبوط پہلو دیکھا جائے تو سب سے پہلے ابتدا اس کے گھر سے ہوتی ہے۔ اگر اس کا گھر ہی مضبوط نہیں ہے، اگر وہیں ظلم ہو رہا ہے، چاہے وہ عورت ہے چاہے وہ ساس ہے۔ گھریلو تشدد صرف ایک بہو پر نہیں ہوتا، کئی جگہ پر ہم دیکھنے میں آیا ہے کہ ایک بہو اپنی ساس پہ بھی تشدد کر رہی ہے۔ بہت ساری ویڈیوز آپ نے عام فہم دیکھی ہوں گی جہاں پر ایک بزرگ خاتون ہیں یا والدہ ہیں، ان کو دھکے پکڑ کے گھر سے نکال دیا جاتا ہے۔ بہو کہتی ہے میں آپ کی والدہ کی خدمت نہیں کر سکتی۔ تو یہ ساری جو چیزیں ہیں، ان چیزوں پر اگر ہم غور کریں اور باقاعدہ اس پر ایک ڈبیٹس ہونی چاہیے، یا لوگوں کو آپس میں کاؤنسلنگ ضرور کرنی چاہیے۔ یہ نہیں کہ آنکھیں بند کر کے بیٹھ گئے، اگر کوئی عورت قتل ہو گئی ہے تو اس کے لیے بھی خاموشی اختیار کر لیں۔ اگر کوئی شوہر پیٹ رہا ہے تو اس کو گھریلو معاملہ کہہ کر اس کو دبا دیا جاتا ہے کہ یہ ان کا پرسنل میٹر ہے، ہمارا اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے، جس کے نتیجے میں یہ ہوتا ہے کہ یا تو کوئی عورت قتل ہو جاتی ہے، کسی کی ماں مر جاتی ہے، 2 بچے ادھر ہی رہ جاتے ہیں۔ بہت سارے واقعات ہی ہمارے محلوں میں، گلی میں، آپ کے ارد گرد یہ سب آپ دیکھتے ہیں۔ دوسرا سب سے اہم مسئلہ گھریلو سیاست ہے، خواتین کی سیاست۔ اب جیسے یہ زہرا کے قتل، جو ڈسکا میں زہرا کا قتل ہوا، اس میں یہ جو زہرا کا شوہر تھا وہ 6 بہنوں کا اکلوتا بھائی تھا، اور وہ اپنی وائف کو سعودی عرب بلا رہا تھا یا اس کو جیب خرچ الگ سے دے رہا تھا، تو اس کی والدہ اس چیز پہ ہو گئی کہ یار یہ تو اپنی بیوی کے اس میں ہو گیا ہے، یا مختلف الفاظ ہیں ہمارے معاشرے میں۔ تو اس میں کیا چیز آ رہی ہے سامنے؟ ایک حسد آ رہا ہے۔ تو وہ چیزیں بھی کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے، ہم خواتین کو بھی اس میں بہت بڑا کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو حسد ہے اس کو اس معاشرے سے ختم کیا جائے گا۔ اتنی بے دردی سے قتل کر دینا کوئی عام بات نہیں ہے۔ اس بچے کا کیا ہوگا جو پیچھے رہ گئے، جو ثانیہ زہرا کے 2 بچے ہیں ان کا کیا ہوگا؟ اسی طرح آپ سوچیں کہ معاشرے میں کیسے اتنے ایسے بچے پلیں گے جن کے ذہنوں میں زہر ہوگا، وہ کل معاشرے کے لیے ناصور نہیں بنیں گے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس سارے مسئلے کو حل کیسے کیا جائے، یا اس میں ایک عام انسان کی طرح اپنا کردار کیسے ادا کیا جائے۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ اگر آپ کسی جگہ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی شوہر اپنی بیوی کو مار رہا ہے، یا پھر کوئی خاتون ہے کہ وہ مسلسل تشدد کا شکار ہو رہی ہے اور اس کے بچے بھی اس چیز کو دیکھ رہے ہیں، بلکہ عام بات ہے کہ بچے دیکھ رہے ہوتے ہیں اور والد جو ہے وہ پیٹ رہا ہوتا ہے اپنی بیوی کو، یا خواتین کو بھی تشدد کا نشانہ بنا رہی ہوتی ہیں، چاہے وہ ساس بہو، جیسے کہ میں نے پہلے ذکر کیا۔ تو اس سارے عمل میں آپ کو ضرورت ہے ایکشن کی۔ ایکشن چاہے جس بھی سطح پر لیا جائے، ایکشن کی ضرورت ہے۔ اگر آپ کسی کو دیکھتے ہیں تو ان کو روکیں، کمپلین کریں۔ خواتین خود اس چیز کے لیے کمپلین کریں کہ ہمیں تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اس مسئلے کو حل کریں۔ خاموشی کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتا، اس چیز کو حل کریں۔ اور کسی بھی اگر اس طرح کا کوئی ظلم کا شکار ہے، اس سے پہلے کہ وہ زندگی ہار جائے یا اس کے بچے رل جائیں، آپ جو ہے وہ اس کی شکایت کریں یا رپورٹ کریں۔ اس کا ایک حل یہ بھی ہے کہ تربیت کا فقدان ہے۔ تعلیم موجود ہے، تعلیم ہمارے دین میں بھی ہے، تعلیم سکولز میں بھی دی جاتی ہے کہ کس طرح سے اپنے آپ کا بچاؤ کرنا ہے، کس طرح سے خواتین کے ساتھ پیش آنا ہے، لیکن فقدان ہے تربیت کا۔ اور دوسری یہ بات ہے کہ خواتین جو ہیں وہ اپنے مسئلے اپنے تک رکھتی ہیں، انہیں یہ چاہیے کہ کسی بھی وجہ سے اپنے اوپر یہ تشدد برداشت نہ کریں، اور کسی نہ کسی شکل میں کسی نہ کسی پلیٹ فارم پہ جائیں اور وہاں جا کر اپنے مسائل کو جو ہے وہ اجاگر کریں اور بتائیں کہ میں اس مسئلے میں ہوں۔ اپنی کسی دوست سے بھی ڈسکس کر سکتی ہیں، آگے بہت سارے ادارے بنے ہوئے ہیں، NGOs بنی ہوئی ہیں جو آپ کو تحفظ دیتی ہیں۔ تو ضروری ہے، امر یہ ہے کہ آپ اپنے تحفظ کے لیے خود قدم اٹھائیں۔ آج کا پروگرام ہمارا اسی کے ساتھ ختم ہوتا ہے۔ نیکسٹ ہم کسی اور خواتین کے مسائل کے حوالے سے آپ کے سامنے پیش ہوں گے۔ فرحت شاہین، ڈیجیٹل ڈائری۔